अस्सलाम वालेकुम। मैं एक एक्स अहमदी हूँ और अहमदिया कल्ट के बारे में कुछ बात करना चाहती हूँ। मेरा नाम जाहिदा निसार है और मेरा बेसिक ताल्लुक़ पाकिस्तान के एक सिटी गुजरांवाला से है और मैं इस वक्त जर्मनी में मुकीम हूँ। मेरा वीडियो बनाना इस बात की दलील है कि मैं एक आज़ाद कंट्री की एक आज़ाद सिटीज़न हूँ। मेरे वालिद साहब आर्मी में थे और मैंने जिस घराने में आँख खोली इसका ताल्लुक़ अहमदिया जमात से था और हमें बचपन में यही बताया गया था कि इमाम मेहदी आ चुके हैं जिन्होंने आखिरी ज़माने में आना था और हमने उनको मान लिया है। जो इमाम मेहदी को नहीं मानते इनको बताना हमारा फ़र्ज़ है कि इमाम मेहदी आ चुके हैं। इस वजह से लोग हमसे नफ़रत करते थे और हमें काफिर कहते थे। कोई मरज़ई कहता, कोई कादियानी कहता। इस सिलसिले में मैं यहाँ एक वाक़या का जिक्र करना चाहूँगी जो मैंने बचपन में देखा और वो वाक़या 1974 का है, जब हमें गैर मुस्लिम करार दे दिया गया और हमें एक अक़लियत करार दे दिया गया। इस वाक़या ने दूसरे लोगों के दिलों में और ज़्यादा नफ़रत पैदा की और लोग हमसे दूर दूर रहने लगे और हम ये सोचकर खुश रहते कि हम तो अल्लाह ताला की ख़ास मखलूक हैं और हमें तो अल्लाह की रज़ा हासिल है। जिस टाइम हमें गैर मुस्लिम करार दिया गया, इन्हीं दिनों की बात है कि मौलवियों ने और दूसरे मुसलमानों ने हमारे घरों को जलाया, हमारे लोगों को कत्ल किया और पूरे पाकिस्तान में बहुत बड़े पैमाने पर हंगामा आराई हुई। इस वक्त की बात है, चंद हमसायाँ हमारे घर आईं और मेरी वालदा से कहा, आज लोगों ने आपके घर को जला देना है, ऐसे करो कुछ सामान हमारे घर में रखवा दो। आपका घर जल भी गया तो सामान तो बच जाएगा। मेरी वालदा ने ऐसे ही किया। घर में मेरे दादा जान थे और हम 4 बहन भाई थे और मेरी वालदा थी। और मुझे इस वक्त ठीक से याद नहीं है कि 4 थे या 5 थे, लेकिन इस वक्त हम 9 बहन भाई हैं। मेरे वालिद साहब बांग्लादेश से जंगी कैदी छूट के आए हुए थे और वो इंक्वायरी के सिलसिले में ओकाड़ा गए हुए थे। मेरी वालदा ने मेरे दादा जान से कहा कि आप बच्चों को लेके यहाँ से निकल जाएं ताकि बच्चों की जान तो बच सके, लेकिन मैं आपके साथ नहीं जाऊंगी क्योंकि मैंने अगर मरना है तो मैं इसी घर में मरूंगी। अगर खुदा ने मुझे बचाना हुआ तो वो यहाँ से भी बचा लेगा। आप अपनी और बच्चों की जान बचा लें। तो लिहाजा हम अपने दादा जान के साथ घर से निकले और हमने अभी इस स्ट्रीट क्रॉस की ही थी कि हमने मुड़ के देखा। हमारी स्ट्रीट के अंदर स्टार्ट में बहुत सारे लोग दाखिल हो रहे थे और वो लोग हमारे घर को जलाना चाहते थे। हमें अपनी वालदा की फ़िक्र थी और हम लोग बच्चे थे इसलिए हम लोग रो रहे थे और हमारे दादा जान हमें घसीटते हुए आगे ले गए ताकि हम हुजूम की नज़रों से ओझल हो जाएं। और उस हुजूम का इरादा हमारे घर को जलाना था। इसी दौरान हमारा एक हमसाया जो कि बहुत अच्छे लोग थे और बहुत शरीफ थे और बहुत रिच भी थे और इलाके के मेयर थे, वो अपने दरवाजे के सामने खड़े थे। उन्होंने हुजूम से पूछा, आप क्यों हंगामा आराई कर रहे हैं, ये क्यों ऐसा क्यों कर रहे हैं? तो उन्होंने कहा, हम इस घर को जलाने लगे हैं क्योंकि ये मरज़इयों का घर है। उस मेयर साहब ने कहा कि ख़बरदार, इस घर को हाथ नहीं लगाना, ये घर मैंने ख़रीद लिया हुआ है। उन्होंने हमारे घर को बचाने की खातिर ये कहा और इस तरह अल्लाह ताला ने हमारी वालदा को और हमारे घर को बचा लिया। और दूसरी तरफ हम अपने दादा जान के साथ वहाँ से निकलने में कामयाब हो गए और आहिस्ता आहिस्ता हम दादा जान के किसी दूर के रिश्तेदार के घर जाने तक कामयाब हो गए और हम वहाँ तक पहुँच गए। हमारे दादा जान हमें वहाँ लेके चले गए और वो रिश्तेदार जो थे वो बहुत अच्छे थे। उन्होंने हमारी अच्छी आवभगत की, हमारी हिफाजत की, हमें खाना पीना दिया और हमें लोगों की नज़रों से बचाया। तो ये मुझे अभी इस वक्त याद नहीं है कि कितने दिन हम उतर रहे थे, क्योंकि 1 हफ़्ता 2 हफ़्ता या कितने दिन, क्योंकि मैं उस वक्त बहुत छोटी थी। तो वो थोड़ी सी मतलब कि सुकून हुआ थोड़ा सा और हम लोग वापस अपने घर आ गए। इसी तरह हमारे वालिद साहब भी वापस आ चुके हुए थे इस दरमियान में और मेरी वालदा भी बच गई थी। अल्लाह का शुक्र है, हम उनको देख के खुश हो गए।
اور ہمارے والد صاحب نے پھر اپنی جاب سٹارٹ کی اور ہم نے اپنے اسکول جانا شروع کیا. تو اسکولوں میں بھی ہم نے یہ دیکھا کہ بچے جو چھوٹی چھوٹی بچیاں جو کہ میری ہم عمر تھیں وہ مرزئی اور قادیانی اور ایسے ہمیں کہتے تھے، اور ہمیں اس کو برداشت کرنا ہمارے اوپر فرض تھا. یعنی کہ ہم وہ سب برداشت کرتے رہے، اور ہم جیسے جیسے لوگ ہمیں کہتے رہے ہم بس سن کے چپ کر جاتے تھے اور کچھ نہیں کہہ سکتے تھے. اور ہمیں یہ ہدایت بھی نہیں تھی کسی کے ساتھ الجھنے کی. ہمارے ماں باپ کی اچھی تربیت تھی، اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے ماں باپ نے ہماری بڑی اچھی تربیت کی تھی. تو اسی طرح کرتے کرتے ٹائم گزر گیا اور میں نے میٹرک پاس کر لی. لیکن مجھے یہ کبھی سمجھ نہیں آتی تھی کہ ہم تو صرف امام مہدی کو مانتے ہیں، تو ایک امام مہدی کو ماننے سے اتنی زیادہ ہنگامہ آرائی کیوں ہے؟ بڑی بڑی باتیں کبھی سوچی نہیں تھی، کبھی ذہن میں نہیں آئی تھیں کہ یہ اتنی نبی والی باتیں، اور یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بعثت ثانیہ یہ میں آئیں گے، یعنی کہ امام مہدی جو ہیں وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں. یہ تو ہمارے ذہن میں کبھی نہیں آئی تھی یہ باتیں. لہٰذا ہم برداشت کرتے رہے، اور اسی طرح کرتے کرتے میں نے میٹرک کر لی، اور مخالفت جاری تھی ساتھ. سب لوگوں کا ویسا ہی سلوک تھا جیسا کہ بچپن سے تھا، کوئی چینج نہیں ہوا، بلکہ اور زیادہ آہستہ آہستہ بڑھتا گیا، مخالفت بڑھتی گئی. اسی دوران ہمارے والد صاحب کی ٹرانسفر ہے وہ کراچی میں ہو گئی، اور ہم کراچی چلے گئے. اور پھر میں نے کراچی سے BA کیا. کراچی میں میری خالہ رہتی تھیں، اور میری خالہ اپنے بیٹے کے لیے میرا رشتہ لے کے آ گئی اور میری شادی ہو گئی. اور لیکن خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ جہاں میری شادی ہوئی وہ میری ساری خالائیں جو ہیں وہ جماعت سے تعلق نہیں رکھتی تھیں، ان کا وہ غیرت جماعت تھیں، اور اس لیے کہ ان کی شادی نہیں ہوئی تھی احمدیوں میں. اور میرے صرف ماموں احمدی تھے، اور میرے جو دادا جان تھے ددیال کی طرف سے وہ احمدی تھے، اور میری ساری خالائیں غیر احمدی تھیں. مطلب کہ ان کی شادیاں بھی غیرت جماعت میں ہوئی تھیں، اور میرے نانا جان اور میری نانی جان بھی احمدی نہیں تھے. انہوں نے اپنی بیٹیوں کی شادیاں اپنی مرضی سے کی، اور صرف میری ایک والدہ تھی جن کی شادی میرے والد سے ہوئی، اور میرے والد احمدی تھے. تو یہ سارا ایسے ہوا کہ میری شادی کے بعد میں خوشی خوشی اپنے سسرال چلی گئی. لیکن وہاں جا کے مجھے پتہ چلا کہ یہ بھی مخالفت کرتے ہیں. وہاں بھی مجھے مخالفت کا سامنا کرنا پڑا. جیسے کہ میں نمازیں پڑھتی، میں روزے رکھتی، بس یہی کہا جاتا رہا کہ مرزیوں کی کون سی نمازیں ہوتی ہیں، ان کی کون سی نمازیں قبول ہونی ہیں. بس مجھے ہدایت تھی کہ میں خاموشی سے اپنا کام کرتی جاؤں، میں کچھ کسی سے بحث نہ کروں، نہ ہی مجھے کوئی ضرورت ہے بحث کرنے کی، اور میں اپنے کام میں لگی رہی. مجھے یقین تھا ایک دن یہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، اور اگر نہیں بھی ٹھیک ہوا تو میں تو ٹھیک ہونا. یہ کرتے کرتے میں نے اپنا وہاں پہ ٹائم گزارا. لیکن مجھے اس چیز کی حیرت ہمیشہ ہوتی تھی کہ صرف ایک امام مہدی کو ماننے سے اتنی زیادہ ہنگامہ آرائی کیوں لوگ اتنے ہمیں سمجھتے ہیں کہ ہم ٹھیک نہیں ہیں. وہ اس لیے کہ بہت بڑی بڑی باتیں تو مجھے سمجھ نہیں آتی تھی. جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے، ظاہر ہے میں بڑی تو ہو گئی تھی، لیکن میری سٹڈی تو میں نے اسکول کالج سے ہی پڑھا تھا. میں نے اسلامیات اپنے اسکول سے پڑھی تھی. میں نے BA میں اسلامیات میں بھی پڑھی تھی، اسلامیت بھی پڑھی تھی BA میں، اور ایڈوانس اردو بھی پڑھی تھی، جس کی وجہ سے مجھے اسلام کا تو سارا کچھ وہی پتہ تھا جو کہ اسلام میں نے پڑھی تھی. لیکن پھر ایسے کرتے کرتے میرا سسرال میں بھی ٹائم گزر گیا، اور میں ابھی باقی ویڈیو سسرال کے بعد جو ہے، سسرال میں جو بھی کچھ ہوا، اور اس کے بعد میں جرمنی میں آ گئی، اور باقی اپنی ویڈیو میں آپ کو بعد میں بتاؤں گی، کیونکہ ابھی بھی میری ویڈیو لمبی ہو رہی ہے. تو تب تک کے لیے خدا حافظ.